اپنی جگہ لے لوں گا، تیار ہے؟ کہیے گا سرکار آنے والے کیا کہیں گے؟ ماشاء اللہ کتنے سمجھدار لوگ ہیں، سنے سرکار آنے والے ہیں، سرکار آنے والے ہیں، اے دل گیو گھبرایا ہے، سرکار آنے والے ہیں، اے دل گیو گھبرایا ہے، سرکار آنے والے ہیں، ان کی مہک نے دل کے مجھے کھلا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے مجھے سرکار آنے والے ہیں،
इसलिए कि बहुत हेरा फेरी हो रहा है कि नहीं। मतलब बहुत जरूरी है, मुलाहिज़ा करें कि दौलत उन्हीं के सदके, दौलत उन्हीं के सदके, इज्जत उन्हीं के सदके, औलाद उन्हीं के सदके, अजमत उन्हीं के सदके, हमको मिली है यारा इज्जत उन्हीं के सदके, औलाद उन्हीं के सदके, अजमत उन्हीं के सदके, हमको मिली है यारा इज्जत उन्हीं के सदके, रोजा नमाज रखने कुछ बात नहीं है, रोजा मैं हजरत का इस्तकबाल करता हूँ, लेकिन रंग में है कि नहीं,